हाँ जी, क्या हाल चाल है आप लोग के? खैरियत से हैं? ठीक ठाक है? वो कहते हैं ना कभी कभार के जब हालात बहुत ही बुरे चल रहे हो ना, तो उसमें जो है छोटी छोटी चीज़ें भी, छोटी छोटी खुशियाँ भी जो है आपको जो है वो अच्छी लगती है। तो पाकिस्तान क्रिकेट का आजकल कुछ ऐसे ही हाल है भाई कि पाकिस्तान क्रिकेट में जो है पिछले एक साल से जो कुछ हो रहा है सारे फॉर्मेट्स में, तो उसके बाद पाकिस्तान ने जिस तरह पहले 2 दिन खेला है अगेंस्ट इंग्लैंड इन द मुल्तान टेस्ट, तो सेटिस्फैक्ट्री है कि पाकिस्तान हैज़ बीन इन अ कंट्रोलिंग सिचुएशन कि 556 आज पाकिस्तान ने किए फर्स्ट इनिंग्स में, जिसमें सलमान अली आगा की सेंचुरी भी थी और तीसरी सेंचुरी इनिंग्स की, और प्लस फिर 96 for 1 है इंग्लैंड, स्टिल 260 रन्स बिहाइंड टू सेव द फॉलो ऑन। तो बात वही आती है कि यार मतलब ये तो सारी हो गई अच्छी चीज़ है, लेकिन आज पूरा दिन मैं जब सेकंड डे का खेल जो चल रहा था मुल्तान स्टेडियम में इस पहले टेस्ट का, तो मुझे कुछ चीज़ें समझ में नहीं आई। जैसे फॉर एग्जांपल ये जो नसीम शाह कल नाइट वॉचमैन आए थे, ये जब आज बैटिंग करने आए तो ये तकरीबन कोई मेरे ख्याल से 81 बॉल्स पी गया ये 33 रन्स करने के लिए। इसका जो स्ट्राइक रेट था वो 40 का स्ट्राइक रेट था। अब मतलब मकसद क्या था यार? मतलब पाकिस्तान वॉज इन अ वेरी गुड सिचुएशन लास्ट नाइट व्हेन दे रिज्यूम्ड। कुछ 328 पे पाकिस्तान ने रिज्यूम किया और सिर्फ 3 विकेटें गिरी हुई थी पाकिस्तान की, तो पाकिस्तान वॉज इन अ गुड सिचुएशन, स्ट्रॉन्ग सिचुएशन। उसमें जो है पहले सेशन में आप सिर्फ 26 ओवर में 68 रन बना रहे हैं यार। मतलब आप क्या विकेट्स बचा रहे थे अपनी? मतलब नसीम शाह को क्या इंस्ट्रक्शंस थी? नसीम शाह वैसे फॉर्मेट में, वाइट बॉल फॉर्मेट में अच्छा खेलता है, छक्के छक्के मारता है, आज भी 3 छक्के लगाए, लेकिन मतलब I didn't get the hang of it. What was he trying to do? What was the purpose of his staying around for so long? And the result was कि पाकिस्तान को देखें यार, बात बड़ी सिंपल है। अब आजकल टेस्ट क्रिकेट बहुत चेंज हो चुकी है, सीधी सी बात है। आजकल मतलब क्रिकेट चेंज हो चुकी है ओवरऑल यार। मतलब अब वो वाली क्रिकेट नहीं खेली जाती है जो आज से कुछ साल पहले खेली जाती थी। अभी ये जो कानपुर में जो हुआ है, उसकी एग्जांपल यही है कि जो कानपुर में जिस तरह से इंडिया ने मतलब फोर्स किया रिजल्ट 2 दिन के अंदर बांग्लादेश के खिलाफ इन द सेकंड टेस्ट, ठीक है, या यू गो बैक 2 years बैक कि जिस तरह से इंग्लैंड ने अपना बिल्कुल तरीक़ेकार चेंज किया टेस्ट क्रिकेट खेलने का मैकलम के टेक ओवर करने के बाद। ऑल दीज थिंग्स यू नो इट्स रब्ड ऑफ नाउ ऑन मोस्ट ऑफ दी टीम्स। मतलब अब हर कोशिश यही होती है कि रिजल्ट लाया जाए और तेज़ी से खेला जाए। नाउ डेज आई मीन रन रेट पर ओवर एवरेज, स्ट्राइक रेट ऑफ 4+, 4.5+ इज़ लाइक एक्सेप्टेबल और इट्स द नॉर्म नाउ। लेकिन यहाँ पर आई डोंट नो यार, या तो पाकिस्तान टीम इतना बुरा करती आ रही है कुछ अरसे से कि शायद मतलब अभी इस वक्त सिर्फ शान मसूद और जेसन गिलिस्पी के जहन में ये है कि यार ये टेस्ट तो अच्छी तरह से निकाल लो और टेस्ट मतलब बचा लो, टेस्ट हारो नहीं कम अज़ कम, तो कुछ तो चीज़ें लेवल पे आए, ठहराव आए, तो उसके बाद फिर हम आगे देखते हैं कि टेस्ट मैच जीतना कैसा है। या तो ये सोच है कि दे आर प्लेइंग इट सेफ नाउ, एंड आई वॉन्ट पुट इट बियॉन्ड देम, क्योंकि जिस तरह से हम बांग्लादेश से अगर आप 2-0 हार जाएँ घर पे तो फिर गालियाँ तो पड़नी और पड़ी हुई हैं इनको काफ़ी। तो मे बी दे आर जस्ट टेकिंग इट सेफ, दे आर प्लेइंग इट सेफ बिकॉज ऑब्वियसली जो टेस्ट पिच तैयार की गई है पहले टेस्ट के लिए, इट्स सो फार इन द फर्स्ट 2 days इज प्लेड टोटली, इट्स बीन फ्लैट, इज गुड फॉर बैटिंग। और ऐसा कुछ भी नहीं है सीमर्स के लिए भी, नई गेंद से भी हल्की फुल्की बिल्कुल मतलब कुछ हेल्प मिल जाती है तो मिल जाती है, वरना ना कोई ऑफ द पिच मूवमेंट है, लैटरल मूवमेंट बॉलर्स के लिए, पेस बॉलर्स के लिए, ना इन द एयर है। स्पिनर्स को भी कोई ग्रिप इतना ज़्यादा मिल नहीं रहा। चंद एक गेंदें स्पिन हुई है, जिस बॉल पे आज शोएब बशीर ने उसको आउट किया, सऊद शकील को। अनदर पेंस टेकिंग इनिंग्स ऑफ 82, 177 बॉल्स, 46 का स्ट्राइक रेट। मतलब यार अब टेस्ट क्रिकेट ऐसी नहीं खेली जाती। तो जिस पिच पे इतना फ्लैट पिच हो तो उस पिच पे ऐसी बैटिंग करना है कि आप सिर्फ मतलब आपका स्ट्राइक रेट 3.73 हो 556 करने के लिए, और आप 150 ओवर खेल जाए, तो यू कैन देन इमेजिन कि यार कि पाकिस्तान कैम्प में कोई क्लियर कोई प्लान नहीं है। या तो इनके जहन में सिर्फ ये प्लान है कि भाई ये उम्मीद कर रहे हैं कि यार पहले 2 दिन जितनी बैटिंग कर सकते कर लो, बड़ा से बड़ा टोटल लगा दो, और उसके बाद लेट्स होप दैट द पिच चेंजेस इट्स मतलब बिहेवियर, और आखिरी 3 दिन जो है इंग्लैंड को, क्योंकि वी हैव द रन्स अंडर बेल्ट, हम इंग्लैंड को 2 दफ़ा आउट कर दें। लेकिन ऐसा मुझे होता नज़र नहीं आ रहा भाई मेरे। इस पिच में कोई ऐसा कोई मुझे नज़र नहीं आ रहा कि कोई बहुत ज़्यादा चेंज आनी है। और अगर चेंज आएगी, स्लाइड बिहेवियर में चेंज आया भी, तो वो आएगा 4th या 5th डे के बाद, 4th डे पे आएगा या शायद 5th डे पे आएगा, ठीक है ना। तो कल पूरा तीसरा दिन पड़ा हुआ है, और जिस रेट पे इंग्लैंड जा रहा है, मतलब आज भी जिस तरह क्रॉली ने बैटिंग की, डिस्पाइट द फैक्ट दैट
बेन डेकर डिड ओपन विद क्रॉली, और उससे फ़र्क पड़ता है जब आपके रेगुलर ओपनिंग पैर ना हो. ओली पोप को ओपनिंग करना पड़ा. तो डिस्पाइट द फैक्ट कि मतलब बेन डेकर ही डिसलोकेटेड हिज थंब व्हाइल टेकिंग द कैच ऑफ अबरार अहमद इन द पाकिस्तान इनिंग्स. लेकिन उसके बावजूद जिस मतलब आराम से क्रॉली खेला, जैसे उसने चौके लगाए हैं और जैसे वो ड्राइव्स मार रहा था, आई मीन यार 11 चौके वो लगा चुका है. फिर रूट 32 कर चुका है 54 बॉलर्स पे. तो देयर वाज नथिंग इन द पिच टू ट्रबल देम. यस, अ फ्यू बॉल्स केप्ट अ बिट लो. और दूसरा, जब शाहीन ने और नसीम ने नई गेंद से बॉलिंग की तो शाहीन ने काफ़ी दफ़ा 4-5 दफ़ा बीट किया आउटसाइड द एज. वो एंगल से अक्रॉस द बॉल निकाल रहा था राइट हैंडर के, तो उसने 1-2 दफ़ा बीट किया. दे बोल्ड विद इन देमसेल्व्स, दे बोल्ड वेल ऑन सच अ पिच, व्हाट कैन यू एक्सपेक्ट. लेकिन फिर जब अबरार आया बॉलिंग करने के लिए, तो अबरार को ऐसा मतलब बिकॉज ही स्किट्स द बॉल, ही इज़ नॉट अ कन्वेंशनल स्पिनर, तो वो थोड़ा स्किट करता है बॉल को. तो उसको थोड़ा सा एक फील आई कि क्योंकि बॉल हल्का फुल्का लो रह रहा है, थोड़ा सा फील आई कि इंग्लैंड बैट्समैन को थोड़ा सा एडजस्टमेंट में मुश्किल हो रही है टाइमिंग की वजह से. लेकिन आफ्टर दैट दे वर कंफर्टेबल एंड व्हाट दे डिड वाज दैट दे अटैक्ड हिम, दे वेंट आफ्टर हिम. तो उसने तकरीबन कोई 31 रन दे दिए 4 ओवर में ही उसने मतलब दे दिया अबरार ने. क्रॉली ने शुरू में उसको पहले ओवर में 2 चौके लगा दिया और बड़े अच्छे चौके उसने लगाए. तो बात वही है कि पिच ने ऐसा कोई सेंसेशन मुझे नहीं लगता बिहेवियर चेंज होना है. और कल तीसरे दिन अगर जैसे इंग्लैंड इज़ नाउ गोइंग एट द रन रेट ऑफ 4.90 समथिंग लाइक दैट ओनली, इन देव स्कोर्ड 96 इन 4.80 की रन रेट है इंग्लैंड की, ठीक है. तो अगर ये कल पूरे दिन बैटिंग करेंगे जो कि हमें लगता है, तो ये फॉलो ऑन भी क्लियर कर देंगे और ये फिर मतलब दे विल कम वेरी क्लोज टू द पाकिस्तान टोटल ऑल्सो. तो देन इट विल ऑल बॉयल डाउन टू द लास्ट 2 days ऑफ द टेस्ट मैच कि कैसे ये पिच बिहेव करती है. एंड टू बी वेरी ऑनेस्ट यार, पाकिस्तान का जो ट्रैक रिकॉर्ड रहा है सेकंड इनिंग्स में खास करके, मुझे थोड़ा सा डर ही लगता है कि जिस तरह से हमारी बैटिंग बैठ जाती है एक इनिंग्स में टेस्ट मैचेस के इन रिसेंट टाइम्स, और इवन इन वाइट बॉल फॉर्मेट में जिस तरह हमारी बैटिंग बैठ जाती है एकदम से, उससे मुझे डर लगता है. लेकिन सो फार ऑन द फर्स्ट 2 days इट्स बीन ऑल पाकिस्तान एंड पाकिस्तान हैज़ डोमिनेटेड. और बड़ा मुश्किल है यार इस मतलब हीट इतनी, गर्मी इतनी, पिच फ्लैट, बड़ा मुश्किल काम है बॉलर्स के लिए. और फिर इंग्लैंड तो यार अब आप देखें, सीधी सी बात है यार कि दे डोंट, लास्ट टूर पे जब ये आए थे 3-0 जीते थे, दे हैड एंडरसन, दे हैड ओली रॉबिन्सन, दे हैड बेन स्टोक्स भी बैकअप में था. तो यू नो इट वाज अ डिफरेंट सॉर्ट ऑफ बॉलिंग लाइनअप, पेस बॉलिंग लाइनअप. वुड अब जो है इनके पास वो बॉलर्स, मतलब वुड भी इंजर्ड है, एंडरसन और वो जो है ब्रॉड रिटायर हो चुके हैं. ओली रॉबिन्सन फॉर्म की वजह से ड्रॉप हो चुका है. तो बिल्कुल एक न्यू लुक बॉलिंग अटैक है इनकी. एटकिंसन और ये कार्सी और कैसे बोलते हैं अपना क्रिस वोक्स. तो दे फेस्ड अ टफ टाइम टुडे एंड इट वाज लाइक यू नो लाइक मुझे तो सिर्फ अफसोस ये हुआ कि यार बाबर आजम फ़ायदा नहीं उठा पाया इस पिच का, और सायम अयूब फ़ायदा नहीं उठा पाया. सायम अयूब यार आई मीन अब जितना वो उसको पाकिस्तान से रेगुलर खिला रहे हैं उसको, मतलब हर फॉर्मेट में, द वे ही गॉट आउट येस्टरडे वाज लाइक यू नो मतलब इतना भी केयरलेस नहीं होना चाहिए बंदे को. ऐसी पिच जहाँ पे यानी कि रन्स भरे पड़े हुए हैं, आप यार इतना कैजुअली आप डाउन द लेग साइड आप कैच आउट हो रहे हो. मतलब आई मीन दिस वाज अ पिच ऑन विच सायम अयूब अगर थोड़ा रुक जाता तो लंबा स्कोर कर सकता था. बाबर आजम भी लंबा स्कोर कर सकता था. लेकिन बहरहाल चले, बाबर तो स्ट्रगल कर रहा है फॉर्म की वजह से, उसका कॉन्फिडेंस डाउन है. लेकिन सलमान अली आगा प्लेड वेरी वेल टुडे एंड डिस्पाइट ऑल दैट, वो जो मतलब एक लंबा बोरिंग पीरियड निकाला सऊद शकील ने और नसीम शाह वरा ने सुबह के टाइम पे, और फिर सेकंड मतलब इनिंग्स में भी, सेकंड सेशन में भी सलमान अली आगा ट्राइड टू मेक अमेंड्स फॉर दैम. ही प्लेड वेल, ही प्लेड एट अ वेरी हेल्थी स्ट्राइक रेट. उसने अपना 100 भी कर लिए, तीसरा उसका 100 है, और 119 गेंदों पे उसने 104 किए, जिसमें 87 की स्ट्राइक रेट पे उसने बैटिंग की, विच वाज प्रीटी डिसेंट. यू नो नाउ डेज ये एक्सेप्टेबल होता है टेस्ट क्रिकेट में. तो ही वाज द वन हु प्लेड वेल, और मतलब ही वाज द वन हु अलाउड पाकिस्तान टू गेट टू 556. देखिए सलमान अली आगा, नो डाउट मैं देख रहा था कुछ कमेंट्स पूरा आ रहे थे जिसमें लिखा हुआ था कि यार इसको जो है बड़ा अंडररेट करते हैं, ये करते हैं. नो डाउट ही इज़ अ वेरी फाइन बैट्समैन, ही इज शोड हिमसेल्फ टू बी गुड इन टेस्ट क्रिकेट. लेकिन आई जस्ट फील कि हिज बैटिंग एट नंबर 7 मेक्स नो सेंस टू मी. इसलिए क्योंकि नंबर 7 पे अगर आप सलमान अली आगा जैसे अकम्पलिश बैट्समैन को खिला रहे हैं, उसका मतलब फिर आप अपनी बॉलिंग को वीक कर रहे हैं. या तो आप उसको तैयार करें प्रॉपर एक ऑलराउंडर के तौर पे, उसको मतलब मेक हिम बॉल मोर एंड मोर, मेक हिम मोर इफेक्टिव ऑफ स्पिनर. तो फिर तो चले, फिर आप उसको नंबर 6 पे ले जाएं तो बात बनती है कि हाँ यार ठीक है, या 7 पे भी वो रहे तो आप कहते हैं एक फिफ्थ बॉलर होगा. लेकिन वैसे इन द करंट सिनेरियो आप सलमान अली अगर 7 पे बैटिंग करें, आमिर जमाल 8 पे बैटिंग करें, तो फिर बॉलिंग बचेगी क्या आपके पास. देखिए आमिर जमाल ने बॉलिंग की, लेकिन वो ही डजंट हैव द पेस, नाइदर दिस पिच हैज़ द लैटरल, कोई मूवमेंट ही नहीं है इस पिच के अंदर.
نہ کوئی ریورس سوئنگ نکل رہا ہے. وہ ہلکا ہلکا 2-3 دفعہ مطلب کچھ اوورز میں ہوا لیکن پھر وہ ڈیڈ ہو گیا. تو اس کے پاس وہ پیس نہیں ہے. اچھی بالنگ اس نے کی لیکن ٹو ایکسپیکٹ ہم ٹو رن تھرو اے بیٹنگ لائن اپ لائک انگلینڈ آن دس پچ اٹس ناٹ گوئنگ ٹو ہیپن. اور مجھے نہیں لگتا کہ بین ڈکٹ جو ہے وہ کل بیٹنگ نہیں کرے گا. وہ کرے گا بالکل بیٹنگ. پھر بروک بھی پڑا ہوا ہے, پھر وہ بھی پڑا ہوا ہے ابھی اپنا وہ ان کا جیمی اسمتھ جو کہ بڑا اچھا وکٹ کیپر بیٹسمین ہے. تو لائک اٹس ناٹ گوئنگ ٹو بی ایزی فار پاکستان. یہ میں آپ کو بتا دوں کہ ایسا نہیں ہے کہ پاکستان کے لیے کوئی بہت ایزی ہونے والا ہے. تو مجھے ایسا فیل آئی کہ پاکستان مے بی شوڈ ہیو بین بٹ مور ایڈونچرس ٹوڈے, بٹ مور پازیٹیو, اینڈ دے شوڈ ہیو مے بی ڈکلیئرڈ ارلیئر ٹو مطلب اگر رزلٹ فورس کرنا ہے تو پھر آپ کو کچھ چیزیں اپنی طرف سے کرنی پڑے گی. لیکن ٹھیک ہے, آئی کین انڈرسٹینڈ مائنڈ سیٹ کس طرح کا اس وقت مائنڈ سیٹ ہے, ڈرے ہوئے ہیں, مطلب دے وانٹ ٹو ٹیک رسک. تو چلیں, لیکن ایٹ لیسٹ دے ہیو ڈن ویل, دے بیٹڈ ویل آن دا فرسٹ 2 days. ناؤ اٹس اپ ٹو دا بالرز. ابھی بھی دیکھیں کل بھی چانس ہے, ایسا نہیں ہے کہ پاکستان کے پاس چانس نہیں ہے. کل بھی اگر ہمارے بالرز کچھ ایکسٹرا آرڈنری بالنگ کر لیتے ہیں, ایسا نہیں ہے کہ ایسی پچ پہ آپ وکٹس نہیں لے سکتے ہیں. کبھی کبھار لگ بھی ساتھ دے جاتی ہے, جیسے آج جو اولی پوپ جس بال پہ آؤٹ ہوا ہے, آئی مین اٹ واز ناٹ نسیم شاہز وکٹ, اٹ واز پیورلی عامر جمالز وکٹ. کیونکہ جو اس نے کیچ لیا مڈ وکٹ پہ, مطلب سینسیشنل کیچ تھا یار, اور وہ پورا شاٹ کھیلا اولی پوپ نے. لیکن بس ایسی وکٹیں جب آپ کو ملے, بائی لک والی فارچونیٹ وکٹس مل جائے تو یو نیور نو. تو لیٹس سی ٹماروز ٹیسٹ شوڈ بی انٹرسٹنگ. لیکن یہ پاکستان نیڈس ٹو انڈرسٹینڈ دس دیٹ ناؤ ڈیز ٹیسٹ کرکٹ ہیز چینج بھائی. اب وہ جو ہے نا وہ والا سین نہیں ہے جو چند کچھ سالوں پہلے ہوتا تھا. اب ٹیسٹ کرکٹ آپ کو بالکل ایک ڈفرینٹ مائنڈ سیٹ سے کھیلنی پڑتی ہے. اور خاص کر کے جب سے ورلڈ ٹیسٹ چیمپئن اسٹارٹ ہوئی تو اس کے بعد سے تو اور بھی ٹیموں کو اب اندازہ ہو گیا ہے کہ یار ہم اپنا تھوڑا سا مائنڈ سیٹ چینج کرنا چاہیے. دیکھیے سری لنکا نے ابھی ہرایا اس کو نیوزی لینڈ کو گال میں. انہوں نے بھی پہلے بیٹنگ کر کے بڑا لمبا ٹوٹل کر کے پھر 2 دفعہ بولڈ آؤٹ کر دیا نیوزی لینڈ کو. لیکن دیئر رن ریٹ واز پریٹی ہیلتھی, واز اوکے. تو بات وہی ہے. اور پھر ان کی پچ وہاں پر گال میں پچ میں زیادہ جان تھی, اینڈ میں اسپنرس کو ہیلپ ملی. یہاں پر ابھی تک کچھ ایسا ہم دیکھ نہیں رہے. تو اینی وے لیٹس سی واٹ ہیپنس. باقی یہ ہے کہ ایتھرٹن صاحب کو بڑی پرابلم آ رہی ہے کہ جی وہ سیکورٹی پرسنل زیادہ ہے, کراؤڈ کم ہے ملتان اسٹیڈیم میں. بھائی کل کراؤڈ تھا ملتان اسٹیڈیم میں, ایسا نہیں تھا کہ کل کراؤڈ نہیں تھا, بلکہ جب میں دیکھ رہا تھا, جب وہ کیمرہ پین کر رہا تھا, تو بات یہ ہے کہ یار اتنے سارے انکلوجر جو خالی پڑے ہوئے تھے یا جو آدھے بھرے ہوئے تھے, وہ اس لیے کیونکہ جن انکلوجرز میں روف نہیں تھا, پروٹیکشن نہیں تھا لوگوں کے مطلب سائے میں بیٹھنے کا, وہاں پہ لوگ نہیں بیٹھ رہے تھے. اب اتنی گرمی میں, اتنے ہاٹ ویدر میں, بلسٹرنگ سن مطلب آ رہی ہے دن میں, ٹیسٹ میچ ہے بھائی. تو آپ کیا ایکسپیکٹ کرتے ہیں یار, جہاں چھاؤ تھی, جہاں مطلب روف تھا, جہاں لوگوں کو مطلب دیور مطلب شیلڈڈ فرام دا سن, وہاں لوگ بیٹھے ہوئے تھے. مطلب ڈیسنٹ اچھا خاصا کراؤڈ تھا کل. لیکن پھر دوسرا یہ بھی ہے کہ لوگوں نے پچ بھی دیکھ لی ہوگی کل کہ یار یہ تو بالکل فٹاس پچ ہے, اس پہ تو کچھ ہونا نہیں ہے, ایسے ہی بس رن ہی رن بنتے رہیں گے, فائدہ کچھ نہیں. تو لائک پیپل وانٹ ایکسائٹمنٹ, ریزلٹ اورینٹیڈ میچز, چیلنجز فار دا بیٹسمین, فار دا بالر. تو پھر مزہ آتا ہے لوگوں کو. تو آج اس لیے لوگ کم آئے. پھر اٹس اے کمبینیشن آف واٹ سارٹ آف پچز یو پریپیئر اینڈ دی فیسلٹیز یو پرووائڈ ٹو دا پیپل. پھر آج کرکٹ بورڈ نے اناؤنس تو کیا ہے کہ جی وہ اپنا کیا کہتے ہیں کچھ انکلوجر فری کر دیے ہیں اب ٹیسٹ میچ کے لیے. اچھا کیا ہے, فری کیے ہیں, کیونکہ یہ جو ملتان کا اسٹیڈیم ہے نا, یہ ایک تو شہر میں نہیں ہے, یہ شہر سے تھوڑا دور ہے. تو اٹ ٹیکس ٹائم اینڈ منی فار پیپل ٹو کم ہیئر. یہ ایسا نہیں ہے کہ یہاں پر آپ بالکل شہر کے بیچوں بیچ ہو تو سینٹرلی لوکیٹڈ ہو تو کوئی مسئلہ نہیں ہے. یہ تھوڑا سا باہر کی طرف ہے, آؤٹسکرٹس پہ, بلکہ آؤٹسکرٹس سے بھی تھوڑا دور ہے, کیونکہ ہم نے کور کیا کافی میچز. تو اٹ ٹیکس ٹائم ٹو ریچ دیٹ. تو اینی وے لیٹس سی واٹ ہیپنس ٹمارو. باقی تو اور یار کرکٹ میں کیا وہی چیزیں چل رہی ہیں, مطلب عجیب یہ جو پلیئرز ہوتے ہیں نا, یہ دے کم اپ وتھ اسٹیٹمنٹس. اب یہ جو اس کی بات ہوئی کہ اس نے شین واٹسن نے شاید بات کی ہے, اس کی چیتیشور پجارا ہوئی کہ ول انڈیا مس چیتیشور پجارا ان آسٹریلیا وین دے گو ٹو آسٹریلیا فار دا ٹیسٹ سیریز. ابے بھائی اب پجارا کو کہاں یاد کر رہے ہو یار, ابھی پجارا بس اب انڈین ٹیسٹ ٹیم سے اس کا رول ختم ہو گیا نا یار. اب جو نئے بیٹسمین ہیں آپ ان کی بات کرو نا یار, کہ وہ کیسے کھیلتے ہیں یار, وہ کیسے کوپ کریں گے جا کے آسٹریلیا میں. ٹھیک ہے, پجارا نو ڈاؤٹ ون آف دی مطلب ٹاپ آرڈر, مطلب ٹاپ آرڈر بیٹسمین پروڈیوس بائی انڈیا ان لائک ماڈرن ڈے کرکٹ. اور اس نے بڑی اچھی میچ وننگ اننگز بھی کھیلی ہے, میچ سیونگ اننگز بھی کھیلی ہے. اس کا لاسٹ آسٹریلین ٹور پہ چند ایک اس کی اننگز بہت ہی امپورٹنٹ تھی, بڑی سگنیفیکنٹ تھی. لیکن اب وہ نہیں ہے یار, اب بیٹھ کے اس کی بات بھی کرنا بیکار ہے کہ اس کو کیا فرق پڑے گا کیا نہیں ہوگا. اب تو جو لڑکے آ گئے ہیں, انڈیا از ویری لکی دیٹ دے ہیو بیک اپ.
good strong backup players who are replacing other senior players are doing well. تو پھر اب آئی مین وائی ایون تھنک اباؤٹ اٹ. لیکن اینی وے بہرحال یار ہمارے وہاں تو آپ کو پتہ ہے ہماری کرکٹ ایسی چلتی ہے. تو اینی وے دیٹس آل فار ناؤ یار. آج تھوڑا سا آج کل ایک تو یہ 2-3 چیزیں بڑی چل رہی ہیں. ایک تو یہ اے سی میرا خراب پڑا ہوا ہے, اس کو بھی صحیح کرنا ہے. یہ کیمراز میں بھی کچھ ایشو آ رہے ہیں, یہ وہ کر بہرحال آئی سارٹ دیس تھنگز آؤٹ. لیکن میں نے کہا یار چلو آپ لوگ سے بات چیت تو ہو جائے, اپنے فیلنگس شیئر کر لیں, آپ لوگوں کے ساتھ میں تھاٹس شیئر کر لیں آن دا ٹیسٹ میچ. لیکن سو فار پاکستان بیٹنگ ہیز کلکڈ. تو باقی پھر دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے. اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئے تو لائک اینڈ شیئر کیجیے گا. اٹ ہیلپس دا چینل گرو. اینڈ اف یو ہیونٹ سبسکرائب ٹو دا چینل ایز یٹ, اف یو لائک مائی کنٹینٹ, کائنڈلی ڈو پریس دا سبسکرائب بٹن اینڈ دا بیل آئیکن بٹن so that you get the latest notification updates whenever I post a video, and your comments are welcome. اللہ حافظ جی.